बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज का हमारा टॉपिक है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन कैसा था। उभरते हुए सूरज की नरम सुनहरी शुआएं लपक लपक कर और भड़ भड़ कर मुक़द्दसे काबा के गुलाफ पर अपने कवारे बू से नछावर कर रही थी। नीले आसमान की नीम कोस में तनी हुई सुनहरी धूप से बहुत ऊंचे नीले खलाओं के ऐन वस्त में काबे के मुक़द्दस कबूतर सफ़ेद नुक्तों की तरह गड़े हुए मालूम होते थे, लेकिन मक्का अभी तक नीम ख्वाबी के आलम में ऊँग रहा था। आज किसी काफ़िले को नहीं आना था, इसलिए मक्के की आबादी ने अपने घरों से निकलने की ज़रूरत महसूस नहीं की थी। मक्के के अमीर ताजर हरीरो देबा के नरम गदों पर रात भर लंडाई हुई शराब के कसल पर करवटें ले रहे थे और नादार तबका अपनी अपनी गंदी कोठरियों की सिली हुई ठंडकों में पड़ा सोच रहा था कि आज के खाने का इंतज़ाम कहाँ से और क्यों कर करें। इसलिए बाज़ार खामोश था, लेकिन इसी खामोशी, इसी पुरसरार सकूत में एक अजीब हंगामा था। यूँ मालूम होता था जैसे मक्का किसी आने वाले के इंतज़ार में है और आने वाला जैसे आसमान की बुलंदियों पर से उतरेगा। जैसे आसमान में खिड़कियाँ खुल गई हैं और मक्का दम बखुद इस आने वाले के इंतज़ार में चश्म बरा है। अभी इन असीरी बुलंदियों में खिली हुई खिड़कियों में कोई ज़ाहर होगा, अपने रास्ते में फैली हुई धूप की सुनहरी बानात पर बावकार कदमों से चलता हुआ मक्के में उतर आएगा, और जब इसके कदम मक्के की रेत को नवाजेंगे तो सारा मक्का खुश आमदीद के नारों से गूंज उठेगा। और ये अजीब खामोशी, ये पुरसरार सकूत, ये उम्मीद भरा सुनाटा एकदम फलकगीर शोर इस्तकबाल में डूब जाएगा। और इस पुरसरार सुनाटे से हटकर हरम मुक़द्दस की पाक सरजमीन के अंदर, जहाँ 365 खुदा इधर उधर बिखरे पड़े थे, उभरते हुए सूरज की कांवारी शुआओं में नहाते हुए इब्राहीम के घर के बिल्कुल करीब पुरजोश गसीली आवाज़ें सुनाई दे रही थी। फ़िज़ा इन आवाज़ों से गूंज रही थी, काबे के खुदा, तूने मेरे अब्दुल्ला को मुझसे छीन लिया। मेरे अब्दुल्ला को, मैं तुझसे इसकी निशानी मांग रहा हूँ। काबे के देवताओं, अगर तुम सिर्फ पत्थर नहीं हो तो मेरे अब्दुल्ला की निशानी मुझे दो। मैंने तुम्हारी खिदमत में जवानी को बढ़ापे में बदल दिया। मैं इसका इनाम चाहता हूँ। अरब के देवताओं, मेरा इनाम दो, मेरे अब्दुल्ला की निशानी मुझे दो। और अब्दुल मुत्तलिब काबे की ओर से निकले और काबे के इर्द गिर्द तवाफ़ करने लगे। वो सरतापा बरहना थे, इनके कपड़े एक तरफ पड़े थे और वो तेज़ी से काबे के इर्द गिर्द तवाफ़ कर रहे थे। इनके चेहरे से यूँ मालूम होता था कि वह दुआ नहीं, काबे के देवताओं से अपना हक मांग रहे हैं। सरदारे कुरैश इसी तरह अपने हक का मुतालबा करते काबे के इर्द गिर्द तवाफ़ करते रहे। इनकी आंखें शब बेदारी की वजह से सुर्ख हो गई थी, जिस्म के रोंगटे सुबह की गैर मानूस सर्दी की वजह से खड़े हो गए थे। इतनी देर से अरब के देवताओं को झंझोड़ने और बेदार करने की मशक्क़त तलब काम ने सरदारे कुरैश को यकीनन थका दिया होगा, लेकिन इनकी महवियत इस दर्जा थी और इनके जिस्म और रूह में अपनी इस दुआ और अपने इस मुतालबे पर इस शिद्दत से मुर्तकिस हुए थे कि इनका माहौल इनका नहीं रहा था। यूँ महसूस होता था कि इनका जिस्म पिघल कर इस मुतालबे में धुल गया है, और जब तक ये मुतालबा पूरा नहीं होता, जिस्म की किसी फितरी ज़रूरत का एहसास इन्हें नहीं हो सकता। यहाँ तक कि इन्हें ये भी महसूस नहीं हुआ कि 30-35 साला जवान हरम में दाखिल हुआ है, आगे बढ़ा है और सरदारे कुरैश को बरहना देखकर वहीं पर रुक गया है। इसने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया है, हया की सुर्खियाँ इसके गंदमी चेहरे पर छा गई हैं, और इसने नरम और धीमे लहजे में कहा, सरदारे कुरैश। इस आवाज़ ने भी मामारे सरदार की महवियत को नहीं तोड़ा। वो इसी तरह काबे के खुदाओं और अरब के देवताओं को पुकारते, झंझोड़ते, बेदार करते, तवाफ़ करते रहे। इनका मुतालबा इसी तरह काबे की मुक़द्दस मरबा अमारत को चारों तरफ से लपेटता रहा। जब सारे कुरैश दूसरी दफ़ा नौजवान के करीब से गुजरे,
नौजवान के करीब से गुजरने लगे तो नौजवान ने पहले से ज़रा बुलंद आवाज़ में कहा, सरदार कुरैश। महवियत एक छना के साथ टूट गई। सरदार कुरैश ने घूम कर देखा, नौजवान की पीठ दिखाई दी। सरदार कुरैश ने बढ़कर अपनी सफ़ेद कतान की चादर उठाई और जिस्म पर लपेटते हुए हैरत ज़दा लहजे में पूछा, कौन है? मैं वर्का। सरदार कुरैश, ओ इब्ने नौफल। उन्होंने वर्का बिन नौफल के करीब बढ़ते हुए कहा और फिर यकायक बोले, घर से आ रहे हो वर्का? जी हाँ चचा सरदार। आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का क्या हाल है? भाभी का? क्यों, वो कल तक तो ठीक थी। हाँ, आधी रात के करीब इन्हें यकायक तकलीफ़ हो गई थी। इब्ने नौफल, काबे के देवता हमें अब्दुल्ला की निशानी से नवाजना चाहते हैं। आप तो बहुत परेशान हैं। आमना की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। इब्ने नौफल, मैं इन पत्थरों को झंझोड़ देना चाहता हूँ। अगर इन्हें ज़िंदगी ही की ज़रूरत है तो मेरी जान हाजिर है, लेकिन मेरे अब्दुल्ला। आका सरदार, आका सरदार, दूर से किसी ने पुकार दिया। दोनों ने पलट कर देखा। बरका हिरन की सी तेज़ी से इधर उधर बिखरे हुए बुत्तों में से भागती हुई चली आ रही थी। सरदार कुरैश लपक कर इसके पास पहुंच गए। घर चलिए आका सरदार, घर चलिए। क्या हुआ? बूढ़े अब्दुल मुत्तलिब के होंठों पर पपड़ियाँ उभर आई। नन्हे हजूर तशरीफ़ लाए हैं आका सरदार। बरका के जिस्म का एक एक रवां मुस्कुरा रहा था। नन्हे हजूर? सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने हैरत से पूछा और गैर शऊरी तौर पर जानने वालों की फहरिस्त इनके जहन में उभर आई, लेकिन फ़ौरन ही बाद यकायक जैसे सारे पर्दे हटा दिए गए हों और सरदार अब्दुल मुत्तलिब की सारी कायनात नूर से जगमगा उठी हो। मुस्कुराहटें इनकी दाढ़ी में छुपे हुए होंठों पर मासूम बच्चों की तरह लूटने लगी और उन्होंने पूछा, लड़का? आका सरदार। बरका के जिस्म की पोर पोर में नाचती हुई शोखियाँ एहसासी अदब के गिरबान में हाथ डाले हुए थी और हरमे मुक़द्दस में बिखरे हुए पत्थर के घड़े और इन घड़े देवताओं पर जैसे कपकपी छा गई हो। काबे की मुक़द्दस इमारत पर जवानी आ गई। फ़िज़ाएं झूम उठी, सूरज की किरणें नाचने लगी। सरदार अब्दुल मुत्तलिब को इस वक्त कुछ ऐसा ही महसूस होता था, लेकिन इनके पास इस एहसास को पूरी तरह से समेट लेने और इससे ख़त्म अंदोज़ होने का वक्त न था। वो तेज़ी से कदम उठाते हुए हरम से जा रहे थे। ऊंची नीची फरास को उभरती हुई पथरीली सड़क सरदार कुरैश के कदमों के नीचे से तेज़ी से समेटी गई, जैसे खुद सड़क को इन्हें जल्दी से घर पहुंचा देने का एहसास पैदा हो गया था। बरका काफ़ी पीछे रह गई थी। वो हाँप गई थी। अगर एक बेपनाह आसमानी मोहब्बत इसके ख्याल के हर पार से अपने अंदर ना सिमेट चुकी होती तो वो यकीनन बूढ़े सरदार की इस तेज़ रवी पर हैरान होती और ये सोचे बगैर न रह सकती कि एक सदी की तवालतें एक लम्हे के लिए सिमट गई हैं और सरदार एक दफ़ा फिर भरपूर जवानी की कुव्वतों से मालामाल हैं। रास्ते तकरीबन खामोश थे, लेकिन कहीं कहीं एक दो नौजवान घरों से बाहर निकलकर गोल पत्थरों से जुआ खेल रहे थे और हार जीत के लिए एक दूसरे से उलझने में मसरूफ़ थे। इनमें से चंद ने सरदार अब्दुल मुत्तलिब की सबक करेमी को हैरान नज़रों से देखा, फिर अपने मुश्किलें में मसरूफ़ हो गए। सरदार अब्दुल मुत्तलिब अपने घर के दरवाजे पर थे। लकड़ी का मोटा दरवाज़ा जैसे इनके इशारे का मुंतज़िर था, वो आप ही आप खुल गया और सरदार धुंधलाई हुई सीढ़ियों पर चढ़ने लगे। वो एक कमरे के दरवाजे के सामने आकर ठटक गए। इनका हाथ दरवाजे को धकेल देने के लिए उठा, लेकिन रुक गया। अंदर से एक नन्ही सी आवाज़ फ़िज़ा को चीरती हुई सी आ रही थी। ये आवाज़ रोने की थी, एक बच्चे के रोने की आवाज़, और सरदार कुरैश ऐसी कई आवाज़ें सुन चुके थे, कई दफ़ा अपने कई घरों में, लेकिन इस आवाज़ में अजीब जादू था, अजीब कैफ, जिसकी तेज़ियों में मलाए आला की मुबारकें गूंजती महसूस होती थी। सरदार कुरैश को यूँ मालूम हुआ जैसे घर की फ़िज़ा में परों के पड़पड़ाने की आवाज़ें समो दी गई हैं। उन्होंने गैर शऊरी तौर पर इन परों को देखना चाहा, लेकिन कोई चीज़ दिखाई न दी। कोई ख़ास तब्दीली न थी, कोई अनोखापन के हिस्से दिखाई नहीं देता था, लेकिन फ़िज़ा में नगमे तैर रहे थे, जैसे खुद हवाएं गा रही थी, जैसे मकान का एक एक ज़र्रा हवा की एक एक लहर खुशी के तराने गा रही थी। इन्हें अर्श से फ़र्श तक पूरी कायनात नगमा नूर के बेकरार समंदर में बदल गई हो। सरदार कुरैश इन नगमों को सुनना चाहते थे, इन सरगोशियों का मायनी पहनाना चाहते थे। ये समझना चाहते थे कि ये नगमे इनकी अपनी रूह से फूट रहे हैं या इनका खारजी माहौल इनकी रूह को अपने नगमात में लपेट लेना चाहता है।
لیکن اس سے پہلے وہ کسی نتیجے پر پہنچ سکیں برقع آ گئی۔ اس نے مسکراتے ہونٹوں اور چمکتی ناچتی آنکھوں سے سردار کے چہرے پر بھرپور نظر ڈالی اور دروازے کی طرف اشارہ کیا، جس کی جھریوں سے رونے کی آواز ایک سیل انبساط کو جلو میں لیے پھوٹ پھوٹ کر پوری کائنات کو بھگو رہی تھی۔ سردار نے مسکرا کر برقع کی طرف دیکھا اور کہا، اندر جاؤ برقع، جاؤ اندر اور آمنہ سے کہو ہم اپنے پوتے کو۔ اور وہ رک گئے، مسکرائے اور پھر بولے، سلام کرنے کے لیے اندر آنا چاہتے ہیں؟ برقع جیسے ہوا پر تیرتی ہوئی اندر چلی گئی اور تھوڑی دیر کے بعد اس کی آواز آئی، سردار قریش تشریف لائیے۔ سردار عبدالمطلب کا ہاتھ جوش سے اٹھا لیکن کانپ گیا۔ انہوں نے دروازہ کھولا۔ ان کے قدموں پر کسی اندیکھی طاقت نے نہ جانے کیوں کئی من کے پتھر باندھ دیے تھے۔ وہ بوجھل قدموں سے چلتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ کمرے کی دھندلی فضاؤں میں ملکوتی حسن لہرا رہا تھا۔ سامنے الگنی پر موٹے کمبلوں نے کمرے کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ کمبلوں کی چادر کے اس طرف سردار قریش کھڑے تھے۔ اس پردے کی اوڑ میں سے رونے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ برقع نے کمبل ایک طرف ہٹا دیا۔ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک پلنگ پر لیٹی ہوئی تھی۔ ان کے جسم پر 3-4 کمبل پڑے ہوئے تھے اور ان کا چہرہ اوڑھنی کی کئی تہوں میں نصف سے زیادہ چھپا ہوا تھا، لیکن سردار قریش کی نگاہیں آمنہ سے فوراً ہٹ کر ان کے پاس چادر میں لپٹے ہوئے گوشت کے ایک ننھے سے لوتھڑے پر مرکوز ہو گئی، جس کا چہرہ باریک اوڑھنی سے ڈھانپ دیا گیا تھا۔ اس باریک اوڑھنی میں سے رونے کی آوازیں نکل رہی تھی۔ برقع نے اوڑھنی ہٹا دی اور خوشی کی کسی اسیری بلندی پر سے پکار کر کہا، ننھے حضور۔ سردار قریش نے دیکھا، ننھی سرخ مٹھیاں فضا میں لڑ رہی تھی، ننھی آنکھیں بند تھی اور چھوٹا سا سرخ دہانہ زندگی کے فوارے اچھال رہا تھا۔ چھوٹی سی ناک، اونچی پیشانی، گیلے گیلے ریشم بال، جیسے ناک کے اوپر ملی ہوئی بوؤں کی پتلی سی لکیر، اور چھوٹی چھوٹی سرخ رگوں کا جال جو زرد کھڑے ہوئے چھوٹے چھوٹے رونگٹوں کی تہ میں بنا ہوا تھا، سردار قریش کی نظروں میں گھوم گیا۔ انہوں نے چند لمحوں کے لیے اپنے پوتے کو دیکھا۔ ان کے خون کی گردش نے جیسے لپک کر گنگنایا ہو، عبدالمطلب تمہیں مبارک ہو۔ ارد گرد کی فضا میں گونج اٹھی، پوری کائنات مبارکباد کی صداؤں سے جیسے لبالب بھر گئی، اور عبدالمطلب ان ناچتی گاتی فضاؤں کے درمیان میں کھڑے اپنے پوتے کو دیکھتے رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے جھک کر ننھے حضور کو اٹھا لیا۔ سردار عبدالمطلب کے ہونٹ جھکے اور بلند پیشانی سے پوست ہو گئے۔ اف معبود، یہ کیسا سردار تھا! عبدالمطلب کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ انہوں نے آمنہ کے لال کے ماتھے پر نہیں، مقدس سے کعبہ کے سنگ اسود پر اپنے ہونٹ رکھ دیے ہیں، اور اسی سرور روح کی گہرائیوں میں کروٹیں لیتے ہوئے، اسی اطمینان لہروں پر سوار عبدالمطلب نے ایک دفعہ پھر قریب سے اپنے پوتے کو دیکھا۔ ان کی آنکھیں سمٹ گئی، ان کا دل جیسے پگھل کر ان کی نگاہوں میں سمٹ آیا ہو۔ انہوں نے تیزی سے ابن عبداللہ کو اپنے سینے سے لگا لیا اور اپنی آنکھیں بند کر لی۔ ایک آواز خود بخود چیخ کر ان کے دل کی گہرائیوں سے ابھری اور ہونٹوں پر آ کر فضا میں بکھر گئی۔ انہوں نے کہا، عبداللہ آؤ، دیکھو تمہارے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے۔ اور اس آواز نے آمنہ بنت وہب کے سینے میں جیسے آنسوؤں کے سوتے کھول دیے۔ ان کی روح چیخ بن کر ان کے ہونٹوں پر سمٹ آئی اور انہوں نے کمبل کے دانتوں تلے دبا کر منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ سردار عبدالمطلب کا مکان مہمانوں سے کچا کچ بھرا ہوا تھا۔ ابن عبداللہ کو تشریف لائے آج 7واں دن تھا۔ قریش کی دیرینہ رسم کے مطابق آج عبدالمطلب نے اپنی قوم کو دعوت دی تھی تاکہ قوم ابن عبداللہ کو دیکھ لے، اس نام کو سن لے جس کا اضافہ عبدالمطلب کے خاندان میں ہوا ہے۔ لیکن قریش کے اس اجتماع میں بھی انتشار کی ایک عجیب کیفیت دکھائی دیتی تھی۔ ایک جگہ پر جمع ہونے کے باوجود دکسائی کے نام پر لیوات چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں ایک دوسرے سے ہٹ کر بیٹھے ہوئے تھے، ہلکی دھیمی آواز میں فضا میں بھنبھنا رہی تھی۔ کبھی کبھی ایک ٹکڑی دوسری ٹکڑی کی طرف تھیکی نظروں سے اس طرح دیکھ لیتی تھی گویا اس اتحاد کے سرے سے ہی مخالف ہیں، لیکن اس کے باوجود سردار عبدالمطلب کی شخصیت نے ان کے مخالف گروہوں کو ایک چھت کے نیچے جمع کر دیا تھا، اور یہ اپنی خواہش کے خلاف اس چھت کے نیچے جمع ہونے پر مجبور ہو گئے تھے۔ حرس کی کنیزوں اور عبدالمطلب کے غلاموں نے مہمانوں کے سامنے سرید کے پیالے سلیقے سے چن دیے تھے۔
بکری کے شوربے میں بھگوئی ہوئی شام کی گندم کی روٹیاں ہاشمی گھرانے کا خاص پکوان تھا، جس کی نقل عرب میں ہر جگہ ہوتی تھی، لیکن جس کے ذائقے کو ابھی تک کوئی نہیں پا سکا تھا، جس کو قحط کے زمانہ میں مکہ کے نواح کے بادیہ نشینوں نے خوب خوب کھایا تھا اور ہاشم کی تعریف میں قصیدے کہے تھے، اور جس سے جل کر امیہ نے قوم سے سخاوت اور بلند ہمتی کی سند حاصل کرنے کے لیے اپنے تہخانوں کے منہ کھول دیے تھے، لیکن اسراف کی حدیں گزر جانے کے باوجود ہاشم کی سخاوت کو چھونے میں ناکام رہا تھا۔ وہی سرید آج پھر ہاشم کے پوتے عبد المطلب کے دسترخوان پر کرینے سے چنا گیا، اور اسی کو چکھنے کے لیے مکہ کے سرحدوں پر رہنے والے قریشی بھی عبداللہ کی یتیم کو دیکھنے کے لیے آ گئے تھے، لیکن قریشیوں کے اس عظیم اجتماع میں سرید کی موجودگی کے باوجود کچھ کمی سی محسوس کی جا رہی تھی۔ لوگ کھنکیوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے تھے اور آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے سے پوچھتے تھے، لیکن زبان ہلانے اور ذہن میں ابھرتے ہوئے سوالات کو ہونٹوں کی کمک پہنچانے کی جرت کسی کو نہ ہوئی۔ ہاں، آخر چندے سکوت کے بعد ابو سفیان بن حرب بن امیہ کی آواز سنائی دی۔ وہ اپنے والد سے پوچھ رہے تھے، عباس شراب نہیں ہے؟ ابو سفیان کے لڑک پن نے وہ بات کہہ دی جو جوان اور بوڑھے عبد المطلب کے ادب کی وجہ سے نہیں پوچھ سکتے تھے، اور اس چھوٹے لڑکے کی بات نے گویا پوری قوم کی ترجمانی کی، اور حرب بن امیہ نے خاصے رعبدار انداز میں عبد المطلب کے ایک غلام سے مخاطب ہو کر کہا، شراب لاؤ۔ غلام خاموش ہو گیا۔ شراب کی کمی واقعی سبھی محسوس کر رہے ہیں۔ سردار قریش ایک نے جرت کی، اور سردار عبد المطلب جو ایک طرف کھڑے مہمان نوازی کا حق ادا کر رہے تھے، پلٹ پڑے۔ انہوں نے خاموش نگاہوں سے اپنی قوم کی طرف دیکھا اور پھر چندے توقف کے بعد کہا، آج کے دن شراب نہیں پی جائے گی، کیونکہ ہاشمیوں نے ابن عبداللہ کی خوشی میں شراب اپنے اوپر حرام کر لی ہے۔ انہیں حرب سردار عبداللہ کی آواز گونج بن کر فضا پر چھا گئی۔ ہاشمیوں کے سرید کی داد اسی وقت دی جا سکتی ہے جب قومی حالت سکر میں نہ ہو، لیکن اموی سرید کی لذتوں کو تو ہمیشہ سکر کی حاجت رہی ہے۔ سردار قریش کسی نہ دور سے کہا اور پیالے میں انگلیاں ڈبو دی۔ حرب کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ ابو سفیان کا لڑک پن جوانی کے بانک پن کی نقل کرنے کے لیے نیچے کی طرف لپک پڑا۔ ابو سفیان کا لڑک پن جوانی کے بانک پن کی نقل کرنے کے لیے نیچے کی طرف لپک پڑا، لیکن حرب نے فوراً کہا، سرید تمہارے انتظار میں ہے بیٹا۔ ہاشمی سرید کی داد نہ دینا بخل ہوگا۔ ابو سفیان نے کریدتی ہوئی سی سوالیہ نگاہوں سے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور چہرے کا جائزہ لینے کی کوشش کی۔ وہ اپنے باپ کے دل کی بات سمجھ لینا چاہتا تھا، لیکن حرب کی تیز چھوٹی چھوٹی سیاہ آنکھیں کندے کی طرح اپنے بیٹے کی آنکھوں سے ٹکرائی اٹھی، اور اس نے پدارانہ شفقت کے بھرپور لہجے میں کہا، وقت کی پہچان سب سے پہلی چیز ہوتی ہے بیٹا۔ تلوار اگر وقت سے پہلے نکل آئے تو بہادری کی علامت نہیں ہوا کرتی۔ ابو سفیان نے عجب طرح کا منہ بنایا، اموی عزت و حشمت پر چوٹ کھانے والے کی طرف گھور کر دیکھا اور سرید کھانے میں مشغول ہو گیا۔ شاید اس کی یہ تلخیاں کافی دیر تک قائم رہتی، لیکن ہاشمی سرید کی لذت ہی مختلف تھی، اور وہ کوشش کے باوجود اپنے دل سے یہ کہے بغیر نہ رہ سکا کہ ہاشمی سرید کو واقعی سکر کی ضرورت نہیں ہوتی۔